बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वइज़ा मरिज़्तु फहुव यशफ़ीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर, आपका शुक्रिया, आप अपना इंतहाई कीमती टाइम निकाल कर वीडियो को वॉच करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक गुफ्तगू होगा मेनोपॉज़ यानी बाजपन के मसाइल, अलामात और इसका इलाज, ट्रीटमेंट पर कुछ मालूमात आपसे शेयर करेंगे। इंशाल्लाह बहुत ही मालूमाती वीडियो है। कोशिश करूँगा कि बहुत ही कम से कम वक़्त में ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात आपसे शेयर कर ली जाए। मेनोपॉज़ क्या होता है और इसकी अलामात क्या हैं। पाकिस्तान में इस दौर के मुताबिक औरतों का सन्यास 35 से 45 साल के दौरान है। यानी कि आज के दौर के मुताबिक अगर यानी कि देखा जाए कि ये जो दौर होता है, ये जो वक़्त होता है, ये ख़ातून पर किस टाइम आता है, किस टाइम स्टार्ट हो जाता है। अगर एज का हिसाब लिया जाए, मौजूदा दौर को देखा जाए, तो इस दौर के मुताबिक पाकिस्तान के रेशो के मुताबिक जो चीज़ें, जो केस रिपोर्ट होती हैं, उनके अकॉर्डिंग यानी कि 35 साल से 45 साल की एज में ये अलामात ख़ातून को पेश आ रही हैं, ऐसे केस रिपोर्ट हो रहे हैं। तो इसके मुताबिक यानी कि जो ट्रीटमेंट है वो क्या है, अलामात क्या हैं। अगर यानी कि ये दौर एक औरत पर स्टार्ट हो जाता है, चाहे 35 साल की एज में होता है, चाहे 45 साल की एज में होता है, 50 में होता है, 50 अंडर होता है, 50 आउट होता है, जिस एज में भी, यानी कि ये तो ऐसा दौर है हर एक खातून पर आता ही आता है। अगर इसके अकॉर्डिंग उसको मालूमात है, अच्छी तरह है, जान पहचान है, तो इंशाल्लाह वो अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी और माशरती ज़िंदगी में इसके जो असरात यानी कि औरत पर मुरतब होते हैं, वो अच्छी तरह से उनको हैंडल कर सकती है, कंट्रोल कर सकती है। मेनोपॉज़ में होता क्या है, ठीक है, मेनोपॉज़ में होता ये है कि हैज़ की बंदिश, मेंसेस प्रोसेस ख़त्म हो जाता है, रुक जाता है, इर्रेगुलर हो जाता है, डेट ऊपर नीचे चली जाती है, बहुत ज़्यादा कमी पेशी हो जाती है। यानी कि ये इसकी अलामात में से आम अलामात हैं। लेकिन अगर इसका यानी कि इब्तदाई जो वक़्त होता है, दौर होता है, वो उसमें जो होता है ख़ातून के जो एस्ट्रोजन हार्मोन्स होते हैं, एस्ट्रोजन हार्मोन्स की पैदावार बिल्कुल रुक जाती है। जब एस्ट्रोजन हार्मोन की पैदावार रुक जाती है तो फिर यानी कि हार्मोन डिस्टर्ब होने की वजह से मेंसेस प्रोसेस में प्रॉब्लम आते हैं। तो दूसरा यानी कि इसका जो होता है माहवारी बिल्कुल आना बंद हो जाती है, रुक जाती है। जब एस्ट्रोजन हार्मोन की पैदावार रुकती है तो फिर यानी कि औरत पर इसके असरात ये अलामत पैदा होती है कि उसकी जो माहवारी डेट है, मेंसेस डेट है, वो आना रुक जाती है, और जो ओवरी में ओम बनता है, अंडा बनते हैं, वो बनना बंद हो जाते हैं। और तीसरे नंबर पे यानी कि जब माहवारी डेट एक खातून की बंद होती है, रुक जाती है, तो उसके 1 साल गुजरने के बाद यहाँ इसके अंदर यानी कि जो तब्दीलियाँ होती हैं, हार्मोन जो होते हैं, ज़नाना हार्मोन जो होते हैं, एस्ट्रोजन हार्मोन जो होता है, ये ख़त्म हो जाता है, इसकी पैदावार बिल्कुल ही बंद हो जाती है, ठीक है। मेडिसन से भी यानी कि वो नहीं होता। तो उस टाइम यानी कि फिर जो औरत के ऊपर इसकी तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं, वो यानी कि उसकी जो मेंसेस डेट है, माहवारी है, ये बिल्कुल बंद हो जाती है, बाल सफ़ेद हो जाते हैं, चेहरे पर झुर्रियाँ बनना शुरू हो जाती हैं, औलाद पैदा नहीं कर सकना, औलाद पैदा नहीं हो सकती। अक्सर औरतें डिप्रेशन, चिड़चिड़ापन, बेचैनी, दिल घबराना, बैठे बैठे अचानक ज़्यादा गर्मी फील करना, इवन कि सर्दी का माहौल हो तो सर्दी के माहौल सीज़न में भी यानी कि उस खातून का ऐसा दिल करता है कि एसी चलाए, कोई ठंडी हवा का यानी कि रास्ता बने। और रात को सोते हुए अचानक यानी कि बहुत ज़्यादा जिस्म पर पसीना आ जाना, पसीने की जाती बनना, चेहरे पर तमतमाहट जो होती है, सुर्खी माइल हो जाना, दिल की धड़कन जो होती है उसका पहले से इजाफा उसमें हो जाना, वजाना की खुश्की, मसाना की कमज़ोरी हो जाती है इस अलामत में। यानी कि बार बार खातून को छोटा यूरिन आता है, पेशाब आता है, हड्डियों में दर्द, हड्डियों की कमज़ोरी हो जाती है, मोटापे का शिकार बाज़ खातून हो जाती हैं, और फिर पट्ठों की कमज़ोरी हो जाती है, मूड में उतार चढ़ाव, चिड़चिड़ापन, मायूसी का शिकार हो जाना, मायूसी का शिकार अक्सर ये खातून रहती है।
اور نیند کی کمی، ٹھیک ہے، نیند کی کمی آ جاتی ہے، جنسی حص جو ہوتی ہے اس میں کمی آ جاتی ہے، وجنہ کا سکڑاؤ اور خشکی یعنی کہ پائی جاتی ہے۔ تو ان تمام علامات پر جو ہوتی ہے یعنی کہ یہ جو وجنہ میں یا باڈی میں خشکی آ جائے تو اس کے لیے بہترین میڈیسن ہوتی ہے یعنی کہ برائیونیا سے کام لیا جاتا ہے۔ تو یہ علامات ہوتی ہیں۔ ان علامات میں یعنی کہ جو ہوتی ہے ہارمون جو ہوتا ہے ایسٹروجن ہارمون وہ بالکل ختم ہو جاتا ہے، ماہواری ریت بند ہو جاتی ہے، اور جو ایک خاتون ہوتی ہے اس کے ساتھ یعنی کہ کچھ جب یعنی کہ میاں بیوی ملاپ کرتے ہیں اس ٹائم یعنی کہ بہت زیادہ تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہوتا ہے۔ اگر یعنی کہ یہ 35 سال کے راؤنڈ اباؤٹ یہ ایسی خاتون ہوتی ہے تو وہ تو ٹریٹمنٹ سے اپنا علاج لے سکتی ہے، اپنے والد سے، اپنے قریبی ڈاکٹر سے، اپنے ڈاکٹر سے مل کے اچھی طرح۔ سب سے پہلے ضروری چیز ہوتی ہے کچھ تو جو معالج ہوتا ہے، ڈاکٹر ہوتا ہے، وہ ڈگنوز چیزیں کر لیتے ہیں اپنے تجربے کی بنیاد پر، کچھ میڈیکل ٹیسٹ کے ذریعے ہو جاتی ہیں، اور کچھ ہوتی ہیں خاتون کے ذمہ، وہ اکثر بیشتر جو عورتیں ہوتی ہیں وہ اپنی یعنی کہ وہ چیزیں چھپا لیتی ہیں، یعنی کہ ان کو بتانا وہ شرم محسوس کرتی ہیں، ٹھیک ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر کوئی ایسی چیز خاتون کے علم میں ہو تو وہ اپنے معالج سے ڈسکس ضرور کرے، کبھی بھی وہ چیز نہ چھپائے، ٹھیک ہے۔ ہو سکتا ہے وہ ایک چیز چھپانے سے وہ سارے کیس کو یعنی کہ خراب کر رہی ہو۔ علاج کروانا یعنی کہ یہ کوئی ایسا عیب نہیں ہے، سنت ہے، سنت سمجھ کے ہمیشہ بندے کو علاج کرنا چاہیے، علاج کروانا چاہیے، علاج معالجہ سنت کے مطابق ہوتا ہے۔ اللہ پاک اس میں رحمت کرتا ہے، انسان کے ذمہ ہوتی ہے کوشش کرنا، ٹھیک ہے، اپنی تکلیف کو دور کرنا، اپنے پرابلم کو حل کرنے کے لیے انسان ہاتھ پاؤں مارتا ہے، کوشش کرتا ہے، جو اس کو بہتر علاج لگتا ہے وہ اس کی طرف جاتا ہے، تو اللہ پاک اس کے لیے پھر آسانیاں پیدا کرتا ہے۔ یہ چند علامات جو ہیں ان میں یعنی کہ اگر وجائنا میں خشکی ہے، باڈی میں خشکی ہے، سر میں خشکی ہے تو اس یا علامات پر یعنی کہ برائیونیا میڈیسن انتہائی افیکٹو میڈیسن ہے۔ زیادہ تر یعنی کہ جو ہوتا ہے وجائنا سکڑاؤ کا شکار ہو جاتی ہے اور خشکی پائی جاتی ہے، انٹرکورس میں یعنی کہ بہت تکلیفات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس میں لیکسس بھی کام کرتی ہے، اور بہترین کام جو کرتی ہے وہ برائیونیا کام کرتی ہے۔ اگر یعنی کہ چہرے پر تبکن ہے، بے چینی ہے، چہرہ سرخی مائل ہو جاتا ہے، دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، اور چھاتی پر کسی قسم کا عرج بوجھ برداشت نہیں کر سکتی، تو یہ علامات بیلاڈونا کی طرف جاتی ہے۔ بیلاڈونا 200 کی پاور استعمال کرنی چاہیے۔ اگر عورت جو ہے وہ انتہائی احساس عورت ہے، اس حد تک وہ احساس ہے کہ چھوٹی سی بات کرتے کرتے یعنی کہ رونے والا وہ اس کا ماحول بن جاتا ہے، مزاج بن جاتا ہے، ایون کہ وہ رو پڑتی ہے، اور چھوٹی بات بھی برداشت نہیں کر سکتی، وہ پلسٹیلا میں جاتی ہے، پلسٹیلا میں فال کرتی ہے، وہ اس عورت کو پلسٹیلا میڈیسن یوز کرنی چاہیے۔ اگر یعنی کہ مینوپاس کے ایریا میں گرمی فیل ہوتی ہے، ہاتھ پاؤں جلتے ہیں، تو اس کے لیے سلفر بہترین میڈیسن ہے۔ اگر سر کی چوٹی میں یعنی کہ گرمی فیل ہوتی ہے، سر میں درد ہوتی ہے، تو اس کے لیے لیکسس بھی 200 میں بہترین کام کرتی ہیں۔ یہ چند ادویات تھیں جو آپ سے شیئر کی ہیں، معلومات شیئر کی ہے۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے ہمارے لیے، اللہ رب العالمین آسانیاں پیدا کرے اور ہمیں آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔